वकील साहब का कोई केस होता है तो वो सबसे पहले लेके इधर जुडिशल ब्रांच में हमारे पास यहाँ इंस्टीट्यूशन ब्रांच है, वहाँ वो फाइल लेके आता है तो वहाँ वो उसको जस्ट मोहर लगाते हैं। मोहर लगा के उसको इंस्टीट्यूट करने के बाद हम इसको डिप्टी रजिस्ट्रार जुडिशल के पास भेजते हैं। वो फाइल को तफसील से चेक करता है। चेक करने के बाद अगर वहाँ उसमें कोई नक्स होता है, कमी पेशी होती है तो उसको दूर करने के लिए 7 दिन का टाइम दे के वो वापस करता है वकील को। वकील साहब उसको ले जाकर 7 दिन के अंदर ठीक करता है तो करता, नहीं करता तो फिर उसके ऊपर ऑब्जेक्शन और शीट बना के वो ऑब्जेक्शन की फाइल की एंट्री करते हैं। फिर उसको चीफ साहब के पास एज ए ऑब्जेक्शन पिटीशन, ऐसे ऑब्जेक्शन केस हम पेश करते हैं। फिर उस पर चीफ साहब अगर उसको काबिल समाअत सही समझा तो उसको और रूल करता है, गलत है तो फिर उस ऑब्जेक्शन को बरकरार रखता है। सबसे पहला तरीका तो ये है। अगर वहाँ से फाइल कंप्लीट हो के वो पास हो के आ गई तो फिर हमारे पास इधर उसको हम मुकम्मल इंस्टीट्यूट करते हैं, एक रजिस्टर के ज़रिए से नंबर अलाट करते हैं। अलाट करने के बाद फिर वो उसको फाइल उसमें कंप्यूटर में उसको फिर उसी में भी वो नंबर अलाट होता है। अलाट होने के बाद वो फाइल मुकम्मल हो जाती है। मुकम्मल हो गए उसको नंबर अलाट होने के बाद फिर उसको हम सेकेंड ब्रांच में भेजते हैं। वहाँ एक एक पेपर जो फाइल के साथ, मेन फाइल के साथ है, वो एक एक पेपर जो होता है वो स्कैन होता है। स्कैन होने के बाद फिर कोर्ट का पार्ट ऑफ द फाइल बनता है। इसके पास फिर एक हमारे पास ओरिजिनल फाइल भी होती है और सेकेंड का फाइल भी उसके अंदर सेव होता है। इसके बाद वो फाइल फिर दोबारा एक लिस्ट बनाते हैं। सिंगल केसेस का अलग लिस्ट बनता है, डीबी केसेस के अलग लिस्ट बनते हैं। वो फिर बना के हम फिर दोबारा डिप्टी रजिस्ट्रार साहब के पास भेजते हैं, जुडिशल के पास। वो इस लिस्ट को ले जाके चीफ साहब हमारे ऑनरेबल के पास ले जाते हैं। चीफ साहब उसको देख के बेंच मुकर्रर करता है। सिंगल बेंच हो तो किसी सिंगल जज को भेजता है। डीबी के केस में तो फिर 2 जजेस होते हैं, वो फिर उसी डीबी जज के पास उसको तफवीज़ करता है। इसके बाद नेक्स्ट डेट हम यहाँ से हमारे सिस्टम में डालते हैं। जो भी फाइल अंदर से मुकम्मल हो जाती है तो सिस्टम में हम फिर करते हैं। लोगों की सहूलियात के लिए बिल्कुल वो ऑन सर्विस लोगों को सहूलियत मिलती है। वो फिर वहाँ हमारा बार नकल ब्रांच होती है, कापी ब्रांच। सेकेंड होने के बाद फाइल हम सेकेंड भेजते हैं। वहाँ से फिर फिलफोर 2 मिनट के अंदर अगर कोई साइल मुतासिर हो, नकल ज़रूरत है तो फिर वहाँ सेकेंड ब्रांच से नकल, कापी ब्रांच से फिर उनको नकल भी मिलता है। उसी दिन 1 घंटे के अंदर ये सारा प्रोसीजर मुकम्मल होता है फाइल आने के बाद। आपने बड़ा ज़बरदस्त काम किया यहाँ पे। पहले अपना तारुफ कराएं, नाम वगैरह, और उसके बाद ये कैसे मुमकिन हुआ ये सारा जो आपने ई समन से लेके SMS जाता है केस पे, फिर ये सारे रिकॉर्ड स्कैन हुआ, IT को डेवलप किया, जो है ना अभी वो कोड्स इंटरलिंक हो गई इस डिजिटल सिस्टम के ज़रिए। सर थोड़ा सा बता दें। अस्सलाम वालेकुम सर, मेरा नाम शामिल अहमद है, मैं असिस्टेंट रजिस्ट्रार IT हूँ चीफ कोर्ट में। तो सर ये सिलसिला स्टार्ट हुआ 2017 में। तो उस वक्त हमारे साहिब खान साहब से चीफ जस्टिस थे, तो उन्होंने एक IT डिपार्टमेंट इस्टेब्लिश किया। करने के बाद मुझे कहा कि आप उसको ऐड करें। तो उधर से फिर सर हम हाथ पैर मारते रहे। तो मेरे पास स्टाफ की भी कमी थी, लेकिन उसके बावजूद हमने अपनी कोशिश की। हमने एक सिस्टम खुद से डेवलप किया। करने के बाद वो सिस्टम कुछ अरसे तक चलता रहा। उसके बाद UNDP वालों ने हमारे साथ थोड़ा सा इश्तराक किया। तो UNDP वालों ने शुरू में हमें एक वीडियो कॉन्फ्रेंस सिस्टम बना के दे दिया। तो उसके ज़रिए से हमारा स्कर्दू डिस्ट्रिक्ट जो है हमारे साथ कनेक्ट हुआ। तो उसमें हम लोग कोर्ट्स करते रहे और काफ़ी अरसे तक वो चलता रहा। उसके बाद फिर हमने अपनी मदद आपके तहत अपने रिमेनिंग 10 डिस्ट्रिक्ट जो थे उनको भी हमने वीडियो लिंक पे कनेक्ट किया। तो माशाल्लाह से अभी हमारे 10 डिस्ट्रिक्ट जो हैं वो वीडियो लिंक के ज़रिए कनेक्टेड हैं और हमारे जो केसेस हैं वो वहाँ से हम ऑनलाइन किसी भी वक्त सुन सकते हैं। उसके बाद हमने सर UNDP वालों की इश्तराक से एक नया सॉफ्टवेयर हमने डेवलप किया CFMS के नाम से सर, जिसको हम कहते हैं केस फ्लो मैनेजमेंट सिस्टम। तो केस फ्लो मैनेजमेंट सिस्टम बेसिकली हमने अपनी जुडिशल ब्रांच के लिए डेवलप किया। तो उसके अंदर बहुत सारी फैसिलिटीज़ हैं, यानी केस के दाखिल होने से लेके उसके डिस्पोज होने तक जो केस के साथ होता है, फिर उसकी पूरी प्रॉपर हिस्ट्री मेंटेन होती है। तो वो CFMS सिस्टम के अंदर मौजूद है। उसके अलावा CFMS सिस्टम के ज़रिए से हम वकला साहिबान को रजिस्टर करते हैं। रजिस्टर करने के बाद वकला साहिबान को जो SMS की फैसिलिटी है, यानी 1 दिन पहले उनके केस की SMS उनको चला जाता है।
یہ فیسلٹی بھی ہم نے انٹروڈیوس کرائی. اس کے علاوہ اس کے اندر ایک ہسٹری کا باقاعدہ سسٹم. کوئی ابھی وکیل صاحب نہیں کہہ سکتا کہ جی کہ مجھے پتہ ہی نہیں چلا. سر نہیں کہہ سکتے کیونکہ بہت سارے وکیل تو خیر ابھی ہمارے پاس رجسٹر نہیں ہوئے ہیں, لیکن تقریباً کوئی 70% وکلا کو ہم نے رجسٹر کر دیا. تو ان کا پراپر ایک ریکارڈ مینٹین ہوتا ہے, ان کو ایک SMS بھی جاتا ہے. اور اگر کوئی وکیل صاحب یہ چیک کرنا چاہتا ہے کہ جی میرے کتنے کیسز یہاں پہ پینڈنگ ہیں یا کتنے ڈسپوز ہو گئے ہیں, تو وہ ایک کلک پہ ان کی پوری ڈیٹیل وہاں سے حاصل کر سکتا ہے. اس کے بعد سر پھر سلسلہ کنٹینیو کرتا رہا, تو ہم نے اس کے بعد ایک یہاں پہ ایک کاپی سکین مینجمنٹ سسٹم جو کہ ہمارا اپنا ان بلٹ ہے, ہمارے اپنے انجینئر صاحبان نے مل کے جو ہے اس کو بنایا ہے, ڈیولپ کیا ہے. تو وہ پچھلے تقریباً کوئی 6-7 مہینے سے چل رہا ہے. اس سے بھی کافی سائلان اور وکلا حضرات کو جو ہے کافی فیسلٹیز حاصل ہوئی ہیں. اور اس کے بعد پھر ہم نے لیٹسٹ ابھی اپنا ایک ای سمن سسٹم ہم نے بنایا ہے, وہ تعریف کرایا. وہ بھی ہمارا سارا جو ہے لوکلی ہم نے. پہلے جو مینول ہوتا تھا ہاتھ سے لکھ کے بیچتے تھے, اب وہ ختم ہو گیا. یہ جو ہے نا الیکٹرانک سمن کے ذریعے لوگوں کو آپ طلب کر. جی سر, اس سے 2 فائدے ہوئے ہیں سر. ایک تو یہ ہوا ہے کہ ایفیشنسی بڑھ گئی ہے. پہلے یہ ہوتا تھا کہ بہت ساری سمجھ میں غلطیاں ہوتی تھیں, سمجھ میں نہیں آتا تھا. ایک وہ چیز بالکل ختم ہو گئی ہے اور ایفیشنسی بڑھ گئی ہے. جو کام پہلے 6 گھنٹے میں ہوتا تھا ابھی وہ بیٹھ کے 1 گھنٹے میں اس کو کمپلیٹ کر دیتے ہیں. اڑتالیس میں انسٹیٹیوشن ہو گئے ہے اور اس وقت جہاں ہائی کورٹ کا مہر لگا ہوا ہے, اس دور میں ہائی کورٹ کا مہر لگا ہوا ہے. اور اس وقت جہاں اس کیس کے اندر جو ٹکٹ لگے ہوئے وہ ڈوگر راج کے ٹکٹ ہیں. اور اس میں بعض مطلب جو فیصلہ سول کورٹ کے فیصلے ہے وہ اس وقت لداخ کا سول جج لداخ کے وہ لکھا ہوا ہے نا اس میں. تو اس میں یہ بہت پرانا ریکارڈ ہم نے مطلب سیو کر کے ادھر رکھا ہے بس. یہ بڑا کمال کیا سر. اور اس کیس کا کوئی فیصلہ بھی آیا ہے؟ ہاں, اس کیس کا فیصلہ ہو گیا جناب 1948 میں جب انسٹیٹیوشن ہو گئی نا. یہ اس کا فیصلہ صبر کرو, اس کا فیصلہ. اور یہ کیس کیا بنام جو ہے کس نے کس کے خلاف کیا ہوا ہے سر؟ یہ تھوڑا یہ مسمات نگار ورسس مسمات جان بیگم. اچھا, 2 خواتین کے بیچ میں. ڈاکٹر آف دادو آف سکندر نے سنیکر تحصیل گلگت اور مسمات جان بیگم ETC ورسس سنیکر تحصیل گلگت. اچھا, یہ 4 نوعیت کا کیس ہے سر؟ یہ سول نوعیت کا, ہاں جائیداد کا کیس کوئی کیس ہے. اور اس کے ساتھ 48 کی دوسری فائل ہے نا. یہ بھی ہے. یہ کس نام سے سر؟ یہ ہے جناب والا مسمات زینب اور مسمات کیا ہے, سخت کوئی نام ہوگا. ہاں خوش برہ. اچھا, خوش برہ. اور یہ ساکنان سر کہاں کے ہیں؟ یہ ساکنان یہ کہاں کے ہیں؟ نومل کے ہیں. اور ان کی جائیداد کا کوئی؟ ہاں, جائیداد کا کیس ہے یہ بھی. اور اس وقت یہ ٹائپ رائٹر کے ذریعے؟ ہاں, ٹائپ رائٹر کے ذریعے ہوتی ہے یہ. اور یہ ہو گیا 1951 میں فیصلہ. اچھا, 1948 میں یہ انسٹیٹیوشن ہو گئے اور 1951 میں یہ فیصلہ ہو گیا ہے. اور اس وقت غلام محی الدین جج ہائی کورٹ فار گلگت بلتستان. اچھا, غلام محی الدین جج ہائی کورٹ فار گلگت بلتستان. اور یہ اس کی مہر لگی ہوئی آنریبل جج ہائی کورٹ گلگت بلتستان. جوڈیشل برانچ کا کام یہ ہوتا ہے کہ ہمارے پاس پورے جتنے بھی کیسز ہائی کورٹ میں ہوتی ہیں وہ انسٹیٹیوشن ہمارے پاس آتی ہیں. انسٹیٹیوشن آتی ہیں تو ہم پورے کیس کو گو آن کرتے ہیں. جو رجسٹرار آفس کا کام ہوتا ہے وہ یہاں بیٹھ کے ہم یہاں بیٹھ کے کرتے ہیں. اس میں پورے فائل کو ہم گو تھرو کرتے ہیں. کرنے کے بعد ہم اس فائل میں دیکھتے ہیں کہ کہیں اس میں کوئی آبجیکشن تو نہیں ہے, کیا فائل انٹرٹینیبل ہے, فائل میں کوئی ایسے فلاس تو نہیں ہے. وہ ساری چیزیں ہم یہاں دیکھنے کے بعد اس فائل کو ہم ریڈر فار رپورٹ بنا کے وہ یہاں جج کو رکھا اسی لے جاتا ہے. ہمارے رولز میں ہی یہاں 19 کی پوسٹ ہے, سینئر سول جج کی پوسٹ ہے. وہ رکھا اسی لیے جاتا ہے کہ وہ جج جو ہے وہ ان چیزوں کو دیکھے, اس کی نوک پلک چیک کر کے مینٹینیبلٹی دیکھے گا, اس کی تمام چیزیں کلیئر کر کے ہم ہائی کورٹ میں پٹ کرتے ہیں. اگر کوئی کیس وہ چلنے کے قابل نہیں ہوتا ہے تو اس میں ہم آبجیکشن لگاتے ہیں. آبجیکشن لگا کے پارٹیز کو ہم واپس کرتے ہیں. ودن 7 days وہ واپس ہمارے پاس کیس آ جاتا ہے. 7 days کے بعد بھی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ کیس ہائی کورٹ میں چلنے کے قابل نہیں ہے تو پھر اس کیس کو ہم ایز آبجیکشن کیس چمبر اپیل لگاتے ہیں چیف صاحب کے پاس.
چیف صاحب پھر وہاں وکلا کے آرگومنٹس پورے سنتے ہیں. سننے کے بعد چیف صاحب سمجھتے ہیں کہ کیس انٹرٹینیبل ہے تو ہماری آبجیکشن اوور رول ہوتی ہے. ادروائز ہماری آبجیکشن اگر مینٹین ہوئی تو اس کے خلاف کہیں پہ بھی اپیل نہیں ہوتی ہے. کہ اس وقت ہائی کورٹ میں مین جو رجسٹری میں 5 ججز ہیں, ہم 5 ججز کو انڈائریکٹلی انسریبل ہوتے ہیں. 5 ججز یہ سمجھتے ہیں کہ نیچے ہمارا ایک جج بیٹھا ہے, وہ جج ان چیزوں کو کلیئر کر کے ہمارے پاس بھیج رہا ہے. ان ججز کے ذہن میں یہ چیز ہوتی ہے 5 ججز کو. جب یہاں سے کوئی خدا نخواستہ ایسی چیز ہوتی ہے تو پھر ان ججز کے سامنے بھی ہم جواب دہ ہوتے ہیں, تو بہت بھاری ذمہ داری ہوتی ہے. تو ہم اس لیے چیزوں کو بہت باریک بینی سے ہم یہاں دیکھ کے ان چیزوں کو پھر ہم آگے پڑھتے ہیں. ہمارے پاس فریش کیسز آتے ہیں جو باہر سے انسٹیٹیوشن ہوتی ہیں, وہ 10 سے 15 ریگولر ہیں, 15 سے 20 ریگولر ہمارے پاس کیسز آتے ہیں. بیسکلی یہ ہے کہ میرا جو فنکشن ہے وہ 2 ڈیوٹیز میں پرفارم کر لیتا ہوں. ایک ہے میں پبلک ریلیشن آفیسر ہوں, اور پبلک ریلیشن آفیسر کا کام یہ ہوتا ہے کہ ڈیورنگ کورٹ پروسیڈنگ وہیں پہ میں بیٹھ جاتا ہوں, اور جو ڈی بی ہو یا سنگل ہو وہاں پہ ججز اور وکلا کے درمیان جو آرگومنٹس ہوتے ہیں, اور اس دوران کوئی بھی پبلک انٹرسٹ کا جو کیس ہوتا ہے جس میں عوامی نوعیت کا کیس ہو, تو اس کو میں فوری طور پر جو ہے نا پریس ریلیز بنا دیتا ہوں, اور اس کو پرنٹڈ میڈیا کو اور اس کے بعد ایک الیکٹرانک میڈیا کو میں جو ہے نا شام کو جاری کر لیتا ہوں, تاکہ اس سے یہ ہوتا ہے کہ لوگوں کے اندر اویئرنیس آ جائیں. عدالتوں کے اندر جو فوری اور سستا انصاف کے لیے آنریبل چیف جسٹس کی سربراہی میں جو کام ہو رہا ہے, وہ لوگوں کو اویئرنیس دینے کے لیے فوری طور پر ہم جو ہے نا عوامی نوعیت کے کیسز کے حوالے سے جو ہے آگاہ کرتے ہیں. یہ بنیادی ڈیوٹی ہے, یہ بنیادی ڈیوٹی ہے میری. اور اس کے علاوہ سر دوسرا میرا جو ایڈیشنل انچارج میرے پاس ہے وہ ڈیولپمنٹ کا کام. ڈیولپمنٹ سے مراد یہ ہے سر کہ گلگت بلتستان جی بی چیف کورٹ اور سبارڈینیٹ کورٹس کے جو ہے مختلف پروجیکٹس ہیں جو گورنمنٹ سے اپرووڈ ہوتے ہیں, اور ان کی سپرویژن آنریبل چیف جسٹس اور رجسٹرار جی بی چیف کورٹ کی سربراہی میں میں دیکھ لیتا ہوں. ان کی ریلیزز کے حوالے سے ان میں جو پروگرس ہوتی ہے, جو کام ہوتا ہے, فار ایگزامپل یہ ہے کہ اس وقت ہمارے پاس جوڈیشل ہاسٹل بن رہا ہے, اور اس کے بعد جیسے سکردو میں ہماری رجسٹری بن رہی ہے چیف کورٹ کی, اور اس طرح دارل سول کورٹ بن رہا ہے, اور سول کورٹ یاسین بن رہا ہے, اور اس طرح جو ہے نا مختلف ڈسٹرکوں کے اندر جو ہمارے منصوبے ہوتے ہیں ان کے اوپر ہم نگرانی کرتے ہیں. سب سے پہلے میں کچھ بھی عرض کرنے سے پہلے میں ان تمام ہمارے چیف جسٹس صاحبان, رجسٹرار صاحبان جو مجھ سے پہلے اس ادارے میں رہے ہیں, کام کرتے رہے ہیں, ان کو کریڈٹ دینا چاہتا ہوں کہ انہوں نے اپنے اپنے ٹائم میں اپنے اپنے بساط کے مطابق ادارے کو آگے لے جانے کی کوشش کی. اور اس کے بعد ہمارے جو موجودہ آنریبل چیف جسٹس ہے جسٹس علی بیگ صاحب, لامحالہ کسی بھی بڑے کام کا کریڈٹ جو ہے وہ اس ادارے کے سربراہ کو جاتا ہے. ان کی مرضی کے بغیر, ان کی رہنمائی کے بغیر یا ان کی اجازت کے بغیر یہ چیزیں ہمارے لیے پاسبل نہیں ہیں. تو ان کی مہربانی ہے کہ وہ ہر معاملے میں ہمیں انکریج کرتا ہے اور رہنمائی فرماتے ہیں. تو سب سے پہلے میں کریڈٹ ان کو دینا چاہتا ہوں. سیکنڈلی شاہ صاحب, جو وقت ہے, جو چیلنجز ہمارے لیے آنے والے وقتوں میں ہیں, ہمیں پریکاشنز لینے کی ضرورت ہے, ہمیں دنیا کے ساتھ چلنے کی ضرورت ہے. پھر خاص طور پر جو میرا ذاتی سوچ یہ ہوتا ہے, جو مطمع نظر ہے, جو پاکستان کی جو اکانومی ہے وہ جس طرح زب و حالی کا شکار ہے, اور ساتھ ساتھ ہوپس ہیں ہمارے پاس الحمدللہ مستقبل میں یہ جو سی پیک وغیرہ ہے یہ کامیاب ہوتا ہے اور اس کے ذریعے پاکستان کی اکانومی کو سپورٹ ملتا ہے, تو یہ پاکستان کی خوش قسمتی ہوگی. تو خاص طور پہ جو گلگت کا جو رول ہے پورے ملک کے لیے, چونکہ گلگت ایک گیٹ وے ہے فار اکنامک پرپزز اینڈ فار ریلیشنز ود ادر کنٹریز لائک چائنا. پھر اس کے بعد جو چائنا سے جو سی پیک کے تھرو چیزیں دوسرے ممالک کو جائیں گے, تو یہ گلگت جو ہے ہمارا یہ گیٹ وے ہے.
तो पूरी दुनिया की नज़रें गिलगित में होंगी, और जितने भी कॉर्पोरेट साइट के ऊपर डिस्प्यूट्स होंगे, कमर्शियल डिस्प्यूट्स होंगे, तो वो गिलगित में ही होंगे, क्योंकि टेरिटोरियल जुरिसडिक्शन जो है वो गिलगित का बनता है। तो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ फॉरेन इन्वेस्टर्स को अट्रैक्ट करने के लिए गिलगित के अंदर जुडिशल सिस्टम को बहुत स्ट्रांग होना और अप टू द मार्क होना और इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के मुताबिक होना, ये बहुत ज़रूरी होता है। क्योंकि जब उनको लगेगा यार एक यहाँ पे एक मजबूत जुडिशल सिस्टम है, ट्रांसपेरेंट जुडिशल सिस्टम है, तो वो बहुत खुशी से, शौक़ से यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करेंगे, और वो हमारे अदालती निज़ाम के ऊपर ट्रस्ट। किसी भी मुल्क के निज़ाम उस मुल्क के जुडिशल सिस्टम के ऊपर या उस मुल्क की इकनॉमिक कंडीशंस को बेहतर बनाने के लिए, उस मुल्क के अंदर निज़ाम देखने के लिए, जब जुडिशल सिस्टम मुस्तहकम होंगे तो दुनिया का एतमाद बढ़ेगा उस मुल्क के ऊपर। जो कि सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो फॉरेन इन्वेस्टर्स होते हैं उनका कंसर्न ये होता है कि उनका सरमायाकारी कितना महफूज है किसी मुल्क के अंदर। अगर वहाँ का जुडिशल सिस्टम अच्छा है, ट्रांसपेरेंट है, तो वो एतमाद करेगा और उस मुल्क के अंदर इन्वेस्टमेंट करेगा। अगर जुडिशल सिस्टम डिफेक्टिव है और जुडिशल सिस्टम के अंदर काबिल एतबार नहीं है तो लोग भागेंगे, क्योंकि जो गारंटी करता है उनके किसी भी शहरी के हुकूक को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए वो जुडिशल सिस्टम होता है। तो मैं ये अर्ज़ कर रहा था, तो वो जो सी पैक के हवाले से, तो गिलगित जो है इंशाअल्लाह ताला आने वाले वक्तों में ये मरकज़ महवर रहेगा इन तमाम एक्टिविटीज़ का। तो उसके लिए अभी से हमने तैयारी नहीं की, उसके लिए हमने अपने सिस्टम को इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के मुताबिक नहीं किया, तो फिर दुनिया हमारे पीछे नहीं आएंगे। मैं बार बार रिक्वेस्ट करता हूँ हमारी सियासी हलकों से, मैं रिक्वेस्ट करता हूँ गवर्नमेंट को कि यार आप जुडिशरी को इग्नोर ना करें। आपका फोकस जुडिशरी के ऊपर, जहाँ आपका फोकस तालीम के ऊपर, सेहत के साथ होती है, और वैसे ही उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंस आपको जुडिशल सिस्टम को देनी चाहिए, और जुडिशल सिस्टम को एम्पावर करने के लिए और जुडिशल सिस्टम को मजबूत बनाने के लिए और जुडिशल सिस्टम को अप टू द मार्क इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के मुताबिक बनाने के लिए आप सबको, लेजिस्लेचर को, एडमिनिस्ट्रेशन को अपना अपना रोल प्ले करना चाहिए। ये जुडिशल सिस्टम हम अकेले नहीं कर सकते इन चीज़ों को। फ्यूचर में क्या चैलेंजेस है सर इसको मज़ीद बेहतर बनाने के लिए? ये थोड़ा सा शाह साहब, जो हमारा टारगेट है, असल टारगेट, उसका अभी तो 20% भी काम नहीं हुआ है। जो असल हमारा ख्वाब है इंशाअल्लाह ताला वो है कंप्लीट ई कोर्ट्स, जो टोटली डिजिटलाइज हो और जो टोटली मतलब जिसको कहते हैं ना पेपरलेस ई कोर्ट्स, जो मुकम्मल तौर पर ट्रांसफॉर्म हो कंप्यूटराइज्ड। तो उसके लिए फिर बहुत बजट भी चाहिए, बहुत एक्सपर्टीज़ भी चाहिए, स्टाफ की रिक्वायरमेंट होती है। तो फ़िलहाल जो अभी तक हमने किया है उसमें हमारा डिस्टेंस हेयरिंग है, अच्छा ऑनलाइन हेयरिंग है, उसके बाद CFMS सिस्टम है जो फाइलिंग को मॉनिटर करता है, फिर कॉपीइंग ब्रांच है। अल्हम्दुलिल्लाह अभी हमने 2012 से ऑनवर्ड लेटेस्ट 2023 तक जितने भी रिकॉर्ड्स हमें उन सब को हमने कंप्यूटराइज़ कर दिया। अब उसमें कोई किसी किस्म के टैंपरिंग की गुंजाइश नहीं है, फ़ाइल ज़ाया होने का ख़तरा नहीं है, और विद इन नो टाइम 2 मिनट के अंदर अंदर आपको रिकॉर्ड मिल जाते हैं। और अभी हमने ये समन वारंट्स का बड़ा इशू होता था, लोगों को समन्स वारंट्स टाइम पे नहीं पहुंचते थे, उसके लिए हमने एक मैकेनिज़्म डेवलप किया। अभी अल्हम्दुलिल्लाह ऑटो जनरेट होते हैं नोटिस समन्स, तो लोगों को SMS के ज़रिए और व्हाट्सएप के ज़रिए, ईमेल के ज़रिए लोगों को पहुंच जाते हैं। वो हमने किया। अभी इंशाल्लाह भी आज हम एक हमारी लैब, IT लैब का हम इफ्तिताह कर रहे हैं। बहुत UNDP के ताउन से हमने उसको बनाया है, कुछ उनके इनपुट्स है, कुछ हमारी तरफ से कंट्रीब्यूशन है। हमने एक बहुत स्टेट ऑफ द आर्ट लेटेस्ट एक IT लैब बनाए, आज इंशाल्लाह हम उसके इफ्तिताह करेंगे। उसके ज़रिए हम वकला को, जजेस को, स्टाफ को टाइम टू टाइम हम ट्रेनिंग देंगे, ताकि फिर कहीं भी कोई डेफिशिएंसी ना रहे। कौम का जिन्होंने अपने अपने बिसात के मुताबिक कंट्रीब्यूट किया, हमारी हौसला अफजाई करने में किसी ने कोई कसर बाकी नहीं रखी, तो ये अपनी जगह पे हम शुक्रगुज़ार हैं, और हम देख भी रहे, मॉनिटर भी कर रहे, कहाँ से क्या चीज़ हो रहे हैं वो भी देख रहे हैं। बाकी देखें, ऑफेंस होता है, जुर्म होता है, जुर्म में कोई आदमी, कोई बंदा मर जाता है, तो क्या आप ये कहेंगे कि तुम क्यों मरे हो, इसमें कि तुम्हारे मरने में तुम्हारा हाथ है? तो नहीं कह सकते। वाक़यात होते हैं, ऑफेंसेस होते हैं। अच्छा, मैं आपको बल्कि रिकॉर्ड पे मैं आपको चीज़ें दिखाता हूँ। मैं एक मामले में पिछले दिनों गया हुआ था, 12 तारीख को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान एक ऑफिशियल उस काम के लिए आप गए हुए थे सर? 12 तारीख को सर सुप्रीम कोर्ट में हमारी एक पेशी थी। खालिद खुर्शीद ख़ान बनाम सूबाई बनाम मुख्तलिफ फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान,
جس میں ہمارے پروونشل گورنمنٹ نے کیس کیا ہوا ہے، اس میں ہماری ججز کے اپوائنٹمنٹس کو چیلنج کیا ہوا ہے اور اس کو سپریم کورٹ میں چیلنج کیا. تو لامحالہ چیف کورٹ جو ہے وہ ایک سٹیک ہولڈر ہے، چیف کورٹ ایک ذمہ دار ادارہ ہے، تو ہم بھی اس کا سٹیک ہولڈر ہے. تو مجھے بھی انسٹرکشن ملے کہ آپ کیس کو دیکھیں. تو میں سپریم کورٹ گیا ہوا تھا 12 تاریخ کو، تو 13 تاریخ کو اور 12 میں 2-3 دن روڈ بلاک تھے، تو مجھے فلائٹ پہ آنا ہوا. تو پیچھے میرے ڈرائیور نے اگلے دن گاڑی لے کے آنی تھی. تو بدقسمتی سے وہ صبح کے ٹائم رمضان کا مہینہ تھا، جب میرے وہ چوکیدار ہمارے وہ گلی سے 6-6:30 بجے اس کی چھٹی ہوتی تھی، تو وہ 7 بجے کے بیچ میں اس گاڑی کو چرا لیا اور میں نے اس وقت FIR کرا دی. اور اس کے بعد اپنے ادارے کو میں نے کہا جی دیکھو آلدو یہ واقعے میں چوری ہو گئی ہے، میری ذمہ داری تھی کیونکہ میں ایک ذمہ دار آدمی ہوں، تو ایکٹ آف گاڈ ہے، لیکن پھر بھی میں نے اپنے ادارے کو کہا کہ چونکہ میں ذمہ دار ہوں تو آئی ایم ریڈی ٹو فیس آل دی لیگل کانسیکوینسز. میں نے اپنے ریٹن میں اپنے چیف صاحب کو رپورٹ کر دیا.